बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के जो हमारे वर्ड्स हैं ना, अब वो टॉपिक वाइज वर्ड शुरू हो गए हैं और लैंग्वेज के वर्ड्स हैं जो राइटिंग में यूज़ होते हैं। रेटोरिक, रेटोरिक का मतलब होता है जो कोई चीज़ कहने के लिए कह दी जाए, यानी एवं जैसे होता है ना बयान दागना। यार ये वैसे रेटोरिक के तौर पे गवर्नमेंट ने ऐलान कर दिया है, इन्होंने कोई महंगाई पे कुछ करना नहीं है, तो इट्स जस्ट अ रेटोरिक। लेकिन गुड सेंस में भी होता है, इट्स रेटोरिकल क्वेश्चन, मीन्स ऐसा क्वेश्चन जिसके अंदर जवाब शामिल हो। मतलब मैं आपको कहूँ कि पाकिस्तान में गुर्बत तो नहीं है ना, ये क्वेश्चन करूँ तो आपको पता चल जाएगा ना, ही गुर्बत तो है। तो क्वेश्चन के अंदर ही जवाब शामिल हो, बहुत ही ऑब्वियस, तो उसको भी रेटोरिकल कहते हैं। मैलेप्रोपिज्म होता है कि जब आप मैल, मैंने आपको पता है ना, बैड, मैल एडमिनिस्ट्रेशन, उससे याद रख लें कि ये कोई लफ्ज़ों को चेंज करके कि उसका बैड मीनिंग हो जाए, बैड से मुराद है कोई फ़नी सा मीनिंग हो जाए, वियर्ड सा। मिसाल के तौर पे आप कोई भी कहें कि जी वो किचन में सालन बना रहा है, तो किचन की जगह अगर आप कर दें लाइब्रेरी या टॉयलेट, तो सारा फिक्रा अजीब गरीब हो जाएगा ना। तो ये मैलेप्रोपिज्म होता है। यूफेमिज्म, यू आपने पढ़ा हुआ ना, यूफोरिया, यूरोप, गुड लैंड, हाँ स्वीट, गुड। यूफेमिज्म होता है कि किसी सख्त चीज़ को आसान लफ्ज़ों में कहना। मसलन एक बंदा सारा दिन रात बहुत लेट आया है तो 12 बजे, तो उसकी माँ उसको ये भी कह सकती है ना कि भाई ये कोई आने का टाइम है, 12 बज गए हैं, 9 बजे सोना होता है, ये भी। और आसानी से कह सकती है आज लगता है कुछ लेट हो गए। तो या लैंग्वेज में ही डाइड, ही पास्ट अवे जैसे, ठीक। तो मुझे जो याद है वो है कि एडवेंचर इज अ यूफेमिस्टिक नेम फॉर ट्रबल। कि एडवेंचर में होता क्या है, आप वैसे तो तकलीफ ही होती है ना कि आप मैं एडवेंचर करने के लिए वॉक करके जाऊंगी स्कूल, तो एडवेंचर तो हो जाना है रास्ते में, जब आपका हाशर हो जाना है गट्टे मिट्टी से, लेकिन एडवेंचर भी हो जाएगा। आपने सुबह एडवेंचर तो नहीं करना स्कूल जाने के लिए, करना है तो यूफेमिस्टिकली कर लें। क्लीशे ऐसा लफ्ज़ जो बिल्कुल बहुत ज़्यादा आम यूज़ हो कि अपनी अहमियत खो दे, उसको कहते हैं क्लीशे है। इसलिए और भी लफ्ज़ होते हैं, ट्राइट एक लफ्ज़ होता है, प्लेटिट्यूड एक लफ्ज़ होता है। एक आम ज़द-ए-आम हो गया है तो कोई बहुत ज़्यादा अच्छा अब नहीं लगता। सिनोनिम तो आपको पता है ना, सिनोनिम एक जैसे मीनिंग, मुतरादिफ अल्फाज। एंटोनिम मुतजाद अल्फाज। होमोनिम जिनकी आवाज़ एक जैसी हो, जैसे कि हमारे प्यारे, जैसे हम कहें रेज, RAISE रेज, और कहें RAZD रेज। कल पढ़ा था ना, द बिल्डिंग वॉज रेज टू द ग्राउंड। ओके, तो ये होमोनिम्स है, हैविंग सेम मीनिंग्स। जो एक्रोनिम का पहले डिस्कस हो चुका है, ऐसे एब्रीविएशन जो खुद लफ्ज़ बने, मसलन नासा, असल में ये है नेशनल एरोनॉटिकल एंड स्पेस एजेंसी या वापडा, लेकिन ये खुद लफ्ज़ भी बन गया है, पढ़ा लफ्ज़ की तरह जाता है, वाटर एंड पावर डेवलपमेंट अथॉरिटी, ठीक। रेडार, सोनार, ये एक्रोनिम है। इनको एब्रीविएशंस नहीं कहते, एक्रोनिम कहते हैं। एक कॉन्ट्रैक्शंस भी होती हैं, ये सारे तीनों असल में शॉर्ट फॉर्म्स ही हैं। कॉन्ट्रैक्शन मतलब इट इज़ को हम लिख देते हैं ना, इट्स अ पेन, ये कॉन्ट्रैक्शन है, ये एक्रोनिम है। और मसलन BBC लिखा हुआ है तो इसको हम कोई बबक तो नहीं पढ़ते ना, BBC अलग अलग लफ्ज़ पढ़ते हैं, तो ये है क्या, एब्रीविएशन। प्लेजरिज्म, आप रिसर्च में या अपने होमवर्क में किसी का काम है सच उठा के यूज़ कर लें, तो चोरी हुई ना, तो ये इस किस्म की चोरी को प्लेजरिज्म कहते हैं। ख़ासतौर पे जब आप यूनिवर्सिटी लेवल पर रिसर्च करते हैं तो वो कंप्यूटर में डालें तो टूल हैं ऐसे जिन्हें पता चल जाता है ये तो ऑलरेडी किसी ने लिखा था, तो इसने तो ऐसा सच उठा के लिख दी, तो प्लेजरिज्म। कोई कॉनोटेशन का मतलब ये होना, एक होता है डिनोट, दिस डिनोट्स दिस, एग्जैक्ट मतलब होता है। कॉनोटेशन का मतलब होता है कि ये उसकी तरफ इशारा करता है, यानी कि उसका सेकेंडरी मतलब ये है, ठीक है। डायरेक्ट मतलब होता है डिनोट करना, और एक होता है इशारतन जो उसका मतलब होता है। कोई उसकी मिसाल दें? नहीं, मिसाल वैसे अपनी लाइफ में दें। चलें,
معاشرے میں اگر آپ کہہ لیں گھر میں یار لڑائیاں بڑھنا شروع ہو گئی ہیں تو ڈینوٹ یہ کر رہے ہیں کہ کوئی سٹریس ہے، لیکن اس سے آپ کو اور بھی تو اشارہ مل رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کوئی فائنینشیل پرابلمز ہو سکتا ہے کوئی گھر میں سکھ ہو سکتا ہے کوئی جاب میں پرابلمز ہوں، تو اٹ کو نوٹس سم. ٹھیک، یہ آپ نے پہلے پڑھتا نان سیکیٹر، ایسی ایک بات کرنا اس سے اگلی بات نتیجہ نکلتا ہے نا. لیکن کہ جی میں اس وجہ سے لیٹ ہو گیا تھا کیونکہ جو ہے نا وہ کھانا بہت مہنگا ہو گیا. بتا یہ کیا کھانا مہنگا ہو گیا تو میں لیٹ ہو گیا تو یا تو کہ وہ گاڑی لیٹ ہو گئی ہے یہ فلانا. ایک بات سے دوسری بات کرنا جس کا اس سے کوئی تعلق ریشنل کوئی لاجیکل تعلق نہیں ہے تو اس کو کہتے ہیں کہ اس کا نان سیکوینس میں نہیں، یہ اس کے سیکوینس میں تو بات نہیں آ رہی، یہ تو کوئی اس سے تعلق نہیں ہے، تو کہتے ہیں یہ نان سیکریٹر بات کی ہے which does not logically follow. Post hoc. Ad hoc آپ کو یاد ہے؟ At this. Ad hoc میں نے فوری طور پہ کوئی چیز کرنا، پرماننٹ سالو نہ کرنا. مثلا آپ کی ٹوٹی خراب ہو گئی، ٹھیک ہے، تو آپ نے ایک پلاسٹک لیا اور ربڑ سے ایسے باندھ کے ہو گیا، ٹھیک ہو گیا. اگلے دن سویرے اس کو پھر ایسے وہ تقریر جیسے کرتے ہیں بغیر نہیں، یہ آپ نے ایک فوری طور پہ اس کا سولوشن ڈھونڈا ہے نا، لیکن اس کا پرماننٹ سولوشن تو یہ تھا نا کہ آپ وہ ٹوٹی ٹھیک کروائیں، اس کا وال ٹھیک کرائیں. آپ نے وال ٹھیک نہیں کرا رہے لیکن وقتی طور پہ. ایڈ ہاک. ٹھیک. پوسٹ ہاک ہوتا ہے کہ ایک چیز ہوئی اور اس کے بعد ایک چیز ہوئی تو آپ کہتے ہیں چونکہ اس کے بعد یہ ہوئی لہذا یہی اس کی وجہ بنی ہوگی، جبکہ اس کی وجہ ایکچولی نہیں تھی. مثال کے طور پہ آپ کہیں کہ پہلے بارش ہوئی، رائٹ، اس کے بعد اس نے خود کوئی بد پرہیزی کی اور اسے زکام ہو گیا. ہاں دیکھو نا بارش ہوئی تو پھر زکام ہوا تھا. تو یہ تو پوسٹ ہاک آپ ایک آرگیومنٹ دے رہے ہیں، اس کی وجہ سے زکام نہیں ہوا اور کسی کو نہیں ہوا. سو آپ نے ادروائز کوئی اور کھانے میں، ٹھیک ہے نا، ایک ایونٹ کے بعد دوسرا ایونٹ ہونا اور اس کا اس سے تعلق نہ ہونا تو پوسٹ ہاک. بینڈ ویگن، ایک چیز جس میں وہ ایک فلو آرگیومنٹ بات چل رہی ہو اور آپ جسٹ اس سے فائدہ اٹھانے کے لیے اس آرگیومنٹ میں حصے دار بن جائیں، ٹھیک ہے، تو اس کو کہتے ہیں کہ اس نے جسٹ بینڈ ویگن جوائن کر لیا. اور بھی کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے، آپ بھی اس ویگن میں چڑھ گئے. آر یو ود می؟ اوکے. انالوجی پتہ ہے انالوجی کیا ہوتی ہے؟ اس جیسی کوئی چیز بتانا. مثلا میں آپ کہوں کہ ایٹم کیسا ہوتا ہے، میں تو ایٹم دکھا تو نہیں سکتا، تو میں کہتا ہوں ایٹم آپ ایسے سمجھیں کہ جیسے ایک فروٹ ہوتا ہے جس کے اندر ایک کرنل ہے، جس کے اندر ایک سیڈ ہے اور باہر اس فروٹ کا گودا ہے، تو باہر الیکٹران ہے اور اندر جو کرنل ہے وہ نیوکلیس. تو میں نے اس جیسی تشبیہ دی ہے نا، اس کو انالوجی کہتے ہیں. سملر مینس جو جس کو آپ کہتے ہیں تشبیہ، اتنا تیز جتنا چیتا، ایز فاسٹ ایز ٹائیگر، یا ایز ٹال ایز، مثال کے طور پہ ٹری ہوتا ہے نا سر، ایز کلین ایز اے وسل یا ایز سم تھنگ. تو جو ایز کر کے یوز ہوتے ہیں نا، اتنا اچھا جتنا، ایز سویٹ ایز روز ہے، ایز ہاٹ ایز ٹی، ٹھیک ہے، ایز آئس ایز کولڈ ایز آئس. میٹافور بھی اسی قسم کا ہوتا ہے، لیکن میٹافور میں ایز نہیں تو میٹافور میں ہوتا ہے کہ آپ نے اس کو اس کے ساتھ کیا ہے کہ وہ تو مثال کے طور پہ وہ تو اس کا چہرہ پھول کی طرح ہے، ٹھیک ہے، تو آپ نے چہرے کو پھول سے اس طرح تشبیہ دے دی ہے نا، استعارہ جس کو بولتے ہیں، ٹھیک ہے. وہ تو سمندر ہے، اب وہ سمندر تو نہیں ہے، مینز وہ ویسے سخی ہے. بحر ایک، بلکہ پرانے زمانے میں بحر کہتے بھی تھے اس کو جس کا علم بہت زیادہ ہو، تباہیر، تبحر، ٹھیک. تو میٹافور میں اس طرح ہوتا ہے کہ یہ اردو میں اس کو استعارہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا، وہ سمندر ہے، وہ سمندر تو نہیں ہے. تو ایک ہوتا ہے کہ وہ جیسا کر کے کہنا یہ جھیل از ایز بگ ایز اے اوشن، تو یہ ایز بگ ایز لارج ایز ٹال ایز کولڈ ایز، یہ جو ہوتے ہیں اس کو کہتے ہیں تشبیہ، ٹھیک ہے. تشبیہ اور استعارہ میں یہ فرق ہے. اور کیا رہ گیا؟ ایلیٹریشن.
एलिट्रेशन होता है कि बाज़ को आप एक ऐसा फिक्रा बनाते हैं जिसमें सारे लफ्ज़ एक ही जैसे शुरू होते हैं, मसलन अ बिग बॉल was बाउल्ड फॉर एग्जाम्पल, तो बी यूज हुआ है ना मिसाल के तौर पे। और कोई आप जैसे अ क्रेन कैकल्ड विद द कुक्कू, तो क तो इसमें वॉवल नहीं कॉन्सोनेंट वर्ड्स बार बार आ रहे हैं ना। ये जो होमोनिम है ये वॉवल्स की वजह से है, रेज हेज वॉवल्स की वजह से एक जैसा लग रहा है ना। ये वो है जिसमें कॉन्सोनेंट एक जैसे शुरू में आ रहे हैं, ठीक। कैट कुक्ड एंड कॉल्ड द कुक्कू, क मैंने ऐसा फिक्र बनाया, तो वो एलिट्रेशंस हैं। ओके, एनोमोटोपिया आपने हमने पहले भी किया हुआ है। इसका क्या है, इसके स्पेलिंग बड़े औखे हैं, लिहाजा ये ओनोमाटोपोइआ। तो एनोमोटोपिया मीन्स ऐसे वर्ड जो साउंड से रिलेटेड हो, मसलन डक इज कैकलिंग, और रैटल स्नेक की जो होती है वो रैटल, गाड़ी जब स्टार्ट करते हैं तो होती है, उसको भी क्या कहते हैं, उसको भी इसी किस्म का रैटल ऑफ द इंजन। हाँ, तो इसी तरह आप क्या, म्याऊ ऑफ द कैट, कैट्स म्याऊ, तो ये लफ्ज म्याऊ निकला ही आवाज से है ना, उसकी आवाज देख के ही निकला है, ठीक है। जैसे हो सकता है बस शैटर टूटना, हो सकता है शैटर लफ्ज उसी से निकला कि चीज टूटती है टूटने की आवाज जैसे आती है। तो ऐसे वर्ड्स को क्या कहते हैं, ओनोमोटिपिक वर्ड्स। तो हाइपरबोली, हाइपरबोली होता है कि बहुत ज्यादा किसी चीज में मुबालगा करना, जिस तरह शायर नहीं करते उसमें कि मैं तो 7वें आसमान पे चला गया था, ठीक है, गए 200 फुट भी नहीं होते। तो हाइपरबोली ऐसा होता है कि जी हमने तो मुल्क की काया ही पलट दी है, मुल्क में हर तरफ रोजगारी ही रोजगारी पैदा कर दी है, जी हाइपरबोली है ना। मतलब हम इतना बड़ा कोई चीज़ के बारे में कह देना जो बिल्कुल हकीकत से बिल्कुल इनहराफ है और मुख्तलिफ है। और तो कोई रह नहीं गया। ओके, माशाअल्लाह, ला इलाहा इल्ला अंता।